आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज विडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो गुस्ल के हवाले से है। पीरियड के बाद गुस्ल किस तरह से किया जाएगा। मेरी बहुत सी बहनें इस हवाले से मालूमात नहीं रखती हैं, जबकि मैं उनको बताना चाहती हूँ कि अगर वो इस तरीका से गुस्ल नहीं करती हैं तो फिर उनका गुस्ल नहीं होता है। कौन कौन से इसके वाजिबात हैं, इसके फराइज कौन से हैं, इसके मकरूहात कौन से हैं, मुस्तहिबात कौन से हैं, इंशाल्लाह मुकम्मल तरीका कार में गुस्ल का उनसे जरूर जिक्र करूंगी। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से आपने एंड तक जरूर सुनना है, ताकि आप मुकम्मल तौर पर मसाइल से आपको आगाही हो सके, क्योंकि ये वो चीजें हैं जिसकी सारी जिंदगी हमें इसकी मालूमात होनी चाहिए, हमें पता होना चाहिए। बेसिक मसाइल हमें, जैसे कि वुजू के हो गए, गुस्ल के हो गए, तमाम ऐसे बेसिक मसाइल जो हमें पता होने चाहिए, हमें वो पूरे तौर पर उसकी तालीमात लेनी चाहिए। तो आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर देखना है। उससे पहले मैं गुजारिश करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। गुस्ल के लफ्जी और उर्फी माने हैं पूरे जिस्म को धोना, और शरअ में कम अज कम एक बार सर से पैर तक जिस्म की तमाम सतह को धोने को गुस्ल कहते हैं। यानी कि जहां तक हो सके किसी तकलीफ के बगैर मुमकिन हो आपको पूरे जिस्म को धोना चाहिए। गुस्ल में टोटल 3 फराइज हैं। अच्छी तरह से कुल्ली करना, सारे मुंह में पानी पहुंच जाए हलक तक, नाक के अंदर पानी पहुंचाना, यानी जहां तक नर्म हिस्सा है नाक का वहां तक, सारे बदन पर एक बार पानी बहाना। ये गुस्ल के 3 फराइज हैं जिनको आपने हर हाल में पूरा करना है। अगर आपके जिस्म में कोई, पूरे बदन में कोई भी एक बाल बराबर भी अगर जगह सूखी रह जाएगी तो आपका गुस्ल नहीं होगा। इस तरह से अगर आप गुस्ल करते हुए कुल्ली करना भूल गए हैं या नाक में पानी डालना भूल गए हैं तो भी आपका गुस्ल नहीं होगा, क्योंकि ये फराइज में शामिल है। अगर आपको गुस्ल के बाद याद आया कि फलानी जगह सूखी रह गई है तो फिर से पूरा आपको नहीं नहाना, बल्कि सिर्फ जितनी जगह आपको गुमान है कि ये छूट गई है या सूखी रह गई है, आपको सिर्फ और सिर्फ उस जगह को धो डालना है। लेकिन इस जगह सिर्फ गीला हाथ फैलाना काफी नहीं है, बल्कि थोड़ा सा पानी लेकर इस जगह बहाना जरूरी है। अगर आप कुल्ली करना भूल गए हैं तो फिर सिर्फ आप कुल्ली कर लें। अगर नाक में पानी डालना भूल गए हैं तो सिर्फ नाक में पानी पहुंचा लें, यानी कि जितना फर्ज रह गया हो इसको पूरा कर लें। नए सिरे से तमाम गुस्ल करने की जरूरत नहीं है। अगर बदन का कुछ हिस्सा खुश्क रह गया या कुल्ली करना या नाक में पानी डालना भूल गए हैं और इसी हालत में आपने नमाज पढ़ ली, फिर बाद में आपको याद आया कि जो बात फराइज में रह गई थी इसको पूरा कर ले, तो आपको नमाज को दोबारा पढ़ना है, क्योंकि वो नमाज आपकी नहीं हुई है। अगर नाखून में, आपके औरतों के नाखून में अक्सर आटा वगैरह सूख कर लग जाता है, अगर आपके वो लगा हुआ है या जिस्म में चर्बी या मोम या तार को लग गया है कि इसके नीचे पानी नहीं पहुंचा है तो गुस्ल नहीं होगा। जब याद आएगा आप वो आटा मोम वगैरह देखें तो इसको छिड़ा कर सूखी जगह पानी बहाएंगी। अगर इस जगह पानी पहुंचाने से कबल कोई नमाज आपने पढ़ ली है तो इसको भी आप दोबारा से लौटाएंगी। इसी तरह से अगर पान खाया है या गजा खाई है या छा लिया या गजा दांतों के दरमियान फंस गई है तो आपको ये गुस्ल दोबारा से दोहराना पड़ेगा जो आपने पाकी वाला गुस्ल हासिल किया है। अगर इसको फंसने की वजह से दांतों के अंदर पानी नहीं पहुंचा है तो गुस्ल आपका नहीं होगा। अगर खलाल करना भूल गए तो गुस्ल के बाद आप खलाल करके कुल्ली करेंगे। अगर आपके नाखूनों पर नाखून पॉलिश लगी हुई है, बहुत सी मेरी बहनें जो हैं वो इसका एहतियात नहीं रखती हैं, नाखून पॉलिश लगा कर रखती हैं, तो उनके लिए गुजारिश है कि उनका वुजू, उनका गुस्ल इसको छुड़ाए बगैर नहीं होगा। इसको आपको हटाना होगा, इसको रिमूव करना होगा, फिर आप गुस्ल करेंगी, तभी आपका पाकी का गुस्ल आप हासिल कर सकती हैं। अगर आपने इसको छुड़ाए बगैर, इसको हटाए बगैर अगर आपने गुस्ल किया है तो आपका वुजू या गुस्ल हरगिज नहीं होगा। इसको आप खूब समझ लें। उंगलियों में अगर आपने तंग अंगूठी वगैरह या छल्ला वगैरह पहना हुआ है, अंगूठी छल्लों को आप खूब हिलाकर पानी उसके नीचे तक पहुंचाएं। ऐसा नहीं हो कि आप पानी ना पहुंचाएं, तो इससे भी आपका गुस्ल सही नहीं होगा। अलबत्ता अगर अंगूठी छल्ले ढीले हों, बगैर हिलाए भी पानी पहुंचता हो तो फिर हिलाना वाजिब नहीं है। अब आप मुस्तहिबात में आ जाती हैं। इसी तरह से अगर आपने नहाते हुए
کلی نہیں کی لیکن خوب منہ بھر کر پانی پی لیا ہے، سارے منہ میں پانی پہنچ گیا، تو بھی آپ کا غسل ہو گیا ہے، کیونکہ مقصود تو حلق تک پانی پہنچانا ہے، سارے منہ میں پانی پہنچانا ہے۔ اب کلی نہیں کی پانی پی لیا ہے تو انشاءاللہ آپ کا تب بھی غسل ہو جائے گا۔ سارے منہ میں پانی نہیں پہنچا تو پینا کافی نہیں ہے، پھر آپ کو دوبارہ سے کلی کرنا ہوگی۔ اگر بالوں میں یا ہاتھ پیروں میں تیل لگا ہوا ہے کہ بدن پر پانی اچھی طرح سے نہیں ٹھہرتا بلکہ پڑتے ہی ڈھلک جاتا ہے، تو اس کا کوئی حرج نہیں ہے۔ جب سارے بدن اور سارے سر پر پانی ڈال دیا تو انشاءاللہ آپ کا غسل ہو جائے گا۔ غسل کے واجبات ہیں کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنا، ناک کے اندر جو میل ناک کے لعاب سے جم جاتا ہے اس کا چھڑا کر اس کو بھی اچھے سے صاف کرنا۔ غسل کی جو سنتیں ہیں وہ ہیں کہ نیت کرنا، یعنی دل میں یہ ارادہ کرنا کہ میں نجاست سے پاک ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ کی خوشی اور ثواب کے لیے نہاتی ہوں، صرف بدن کو صاف کرنے کی نیت نہ ہو۔ اسی ترغیب سے جب آپ غسل کریں گے جو آپ سے انشاءاللہ بیان کیا گیا ہے تو اللہ کریم کے حکم سے آپ کا غسل جو ہے وہ ہو جائے گا۔ سب سے پہلے تو آپ نے اپنے پہنچوں تک ہاتھوں کو دھونا ہے، پھر چھوٹا بڑا استنجا کر لینا ہے، پھر نجاست حقیقیہ کو دھونا ہے۔ اگر نجاست بدن پر لگی ہو پھر بھی آپ نے پورا وضو کرنا ہے، پھر اگر ایسی جگہ پر نجاست ہو تو آپ نے اس کو ہٹا لینا ہے۔ اگر آپ کے جو پاؤں کے نیچے پانی جمع ہوتا ہے تو آپ نے پاؤں کو نہیں دھونا بلکہ پورا جب آپ وضو کر لیتے ہیں پھر آپ اس کے بعد جو ہے وہ اپنے پاؤں کو دھو کر آ سکتے ہیں۔ اب غسل کا طریقہ کار جو ہے وہ مکمل طور پر آپ سمجھ لیں، اس سے متعلق یاد رکھیں کہ جب بھی کوئی غسل کرنا ہو، خواہ فرض ہو، سنت ہو، مستحب ہو، تو ہر صورت میں اسی طرح آپ نے غسل کرنا ہے۔ جب آپ نے عام طور پر بھی اگر آپ کی عادت بنی ہوگی تو انشاءاللہ جب آپ پاکی حاصل کریں گی تب بھی آپ اگر اسی طرح سے غسل کرتی ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اللہ کریم کے حکم سے کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ غسل کریں اور آپ کا غسل نہ ہو۔ مستحبات یہ ہیں کہ جہاں پر آپ غسل وغیرہ کریں وہاں کسی غیر محرم کی نگاہ نہ پڑے، داہنی جانب سے آپ جو ہے وہ نہانا شروع کریں، اور اس کے علاوہ سر کو آپ اچھی طرح سے اس کا خلال کر لیں، یعنی کوئی بھی آپ کا جڑ جو ہے وہ خالی نہ رہے پانی سے۔ تمام جسم پر پانی اس ترتیب سے بہائیں کہ پہلے سر پر، پھر داہنے شانے پر، پھر بائیں شانے پر بہائیں۔ جو چیزیں وضو میں مستحب ہیں وہ غسل میں بھی مستحب ہیں، سوائے قبلہ رو ہو کر دعا پڑھنے کے۔ اور غسل کے مکروہات یہ ہیں کہ بلا ضرورت ایسی جگہ آپ غسل نہ کریں جہاں پر کسی کی نگاہ پڑتی ہو، اور قبلہ رو ہونا بھی ضروری نہیں ہے۔ غسل کرتے وقت آپ بسم اللہ یا دعاؤں کو آپ نے نہیں پڑھنا ہے۔ غسل کرتے وقت علاوہ بسم اللہ آپ دعاؤں کو نہیں پڑھیں گے۔ بلا ضرورت کلام بھی نہیں کرنا چاہیے۔ جتنی چیزیں وضو میں مکروہ ہیں وہ غسل میں بھی مکروہ ہیں۔ غسل کے بعد بدن کو کپڑے سے پونچھنا بھی ثابت ہے، نہ پونچھنا بھی، لہٰذا دونوں صورت میں اختیار ہے آپ کی جو ہے وہ نیت آپ کر لیں سنت ہونے کی، تو انشاءاللہ آپ کو اس کا ثواب بھی ملے گا۔ اسی طرح سے میری بعض بہنیں جو ہیں وہ یہ غلطی کرتی ہیں کہ جب وہ پیریڈ سے صاف ہوتی ہیں تو پاکی حاصل کرتی ہیں تو وہ یہ کرتی ہیں کہ غسل کرتے ہوئے کلمہ پڑھتی ہیں یا پڑھ کر پانی پر دم کر لیتی ہیں، تو ایسا کرنا ضروری نہیں ہے۔ کلمہ چاہے پڑھیں یا نہ پڑھیں، ہر حال میں نہانے عورت ہے وہ انشاءاللہ پاک ہو جاتی ہے، بلکہ نہاتے وقت کلمہ یا کوئی بھی دعا جو ہے وہ نہیں پڑھنی چاہیے اس وقت، کیونکہ ہم جس جگہ پر ہیں وہ پاکی کی جگہ نہیں ہے، تو وہاں پر کلمہ وغیرہ پڑھنا جو ہے وہ جائز نہیں ہے۔ تو امید کرتی ہوں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بڑی معلومات حاصل ہوئی ہوں گی، آپ اسی طرح سے انشاءاللہ پاکی حاصل کریں گی، بلکہ اپنے ہر غسل کو انشاءاللہ اسی طرح سے کریں گی۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، آگے بھی ضرور شیئر کر دیا کریں تاکہ مزید بہنیں جو ہیں وہ اس سے مستفید ہو سکیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔